अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मारूफ मीडिया पर्सनैलिटी, मारूफ खातून हैं, काफ़ी पॉपुलर हैं। रमज़ान के महीने में उनकी वीडियोस बड़ी वायरल हुई। फ़िज़ा अली ने जवाद अहमद जो एक सिंगर हैं, काफ़ी ज़्यादा इस वक्त मुतनाज़ बन चुके हैं अपने मुख्तलिफ बयानात की वजह से, उनको धोबी क्यों कहा। हत्ता कि जवाद अहमद की आज से 4-5 माह पहले एक स्टेटमेंट बड़ी वायरल हुई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि अब मुझ पे डिपेंड किया जाएगा, वाहिद उम्मीद मैं हूँ इस कौम की। एक शख्स जो इस लेवल पे हो, वो उनके मुतालिक एक खातून उठ के कह दें कि अगर जवाद अहमद सिंगर ना होते तो वो धोबी होते। यकीनन कोई भी प्रोफेशन बुरा प्रोफेशन नहीं है, यहाँ मकसद किसी प्रोफेशन को डिग्रेड करना नहीं है, लेकिन जवाद अहमद को धोबी क्यों कहा गया। हत्ता कि जवाद अहमद का ये मानना है कि पाकिस्तान के पास अब जवाद अहमद के अलावा कोई चॉइस नहीं है। अगर हम जवाद अहमद की बात सुने तो वो कहते हैं आई एम दी ओनली वन हु कैन बी ट्रस्टेड। और अगर हम फ़िज़ा अली साहिबा की बात सुने, उनका ये मानना है कि जवाद अहमद अगर सिंगर न होते वो धोबी होते। क्या जवाद अहमद माजी में धोबी रहे हैं? सवाल नंबर 1। क्या जवाद अहमद का ये जो धोबी है या वॉशरमैन है, इस प्रोफेशन से कहीं बिल वास्ता या बिला वास्ता कोई ताल्लुक रहा है? सवाल नंबर 2। इनके जवाब तो मैं आपको दूंगा। और तीसरी बात, इन्हीं दिनों में अरशाद भट्टी जो एक नामवर सहाफ़ी हैं, बड़े बड़े लोगों के इंटरव्यू करते हैं और उनके इंटरव्यूज़ काफ़ी वायरल हुए, बिलखुसूस जो उन्होंने तारक जमील साहब के साथ किया था। उनका ये कहना था एक शो में जवाद अहमद की तरफ, जब उन्होंने अपनी तोपों का रुख मोड़ा, उन्होंने कहा कि यहाँ ऐसे ऐसे लोग रियासत मदीना या खान साहब के वर्जन या खान की पर्सनैलिटी पे बात करते हैं जिनकी अपनी सियासी जमात 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में 4000 वोट नहीं ले सकी। यानी इमरान खान को बुरा कहने पर अरशाद भट्टी भी मैदान में आ गए हैं, और दूसरी तरफ फ़िज़ा अली जिन्होंने आज तक खुलकर किसी पार्टी को सपोर्ट तो नहीं किया, लेकिन उनकी तोपों का रुख क्यों जवाद अहमद की तरफ हुआ, इसका जवाब मैं आप आने वाले टाइम पे दूंगा। बात ये है भाईजान, जवाद अहमद साहब जो है ना, मेरा ये मानना है कि उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गायकी में बड़ी इज़्ज़त दी थी। उन्होंने बड़े अच्छे गाने गाए। उनके कुछ गाने जो थे वो कौमी सतह पर वायरल हुए, मिली नगमे भी गाए, सूफियाना कलाम भी उन्होंने पढ़े, और उनके गाने बड़े पॉपुलर हुए। मेहंदी में, शादियों में उनके गाने फैमिली फंक्शंस पे लोग चलाते थे, लोग सुनते थे, इसमें कोई दूसरी राय नहीं। लेकिन आखिर एक आम आदमी पार्टी के, मेरी जो पॉलिटिकल पार्टी वो आम आदमी की है, वो आम इंसानों की है, उसके नैरेटिव को लेकर आज का जवाद अहमद धोबी तक आ चुका हुआ है। आज का जवाद अहमद तनकीद के निशाने पे है। इसकी वजह क्या है? मुझे ये लगता है कि जवाद अहमद साहब ने, मेरी एक राय है, आप एग्री भी कर सकते हैं, आप डिसएग्री भी कर सकते हैं, कि उन्होंने बग़ैर तैयारी के, बग़ैर किसी मैनिफेस्टो के, बग़ैर सीखे सियासत में कदम रखा, और सियासत में कदम रखते ही उनको, मेरा ख्याल है, मुझे ये लगता है कि ठीक है कि जब आप अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाते हैं, आपका राइट है कि आप सियासी जमात बनाएं, आप आवाम की खिदमत का मैनिफेस्टो दें, आप इलेक्शन लड़ें, आप आम आदमी की बात करें। लेकिन जवाद अहमद बग़ैर तैयारी के सियासी दंगल में उतरे। अच्छा, फिर जब वो बग़ैर तैयारी के सियासी दंगल में उतरे तो उन्होंने अपनी तोपों का रुख जो है ना वो खान की तरफ मोड़ दिया। हत्ता कि अगर इधर नून लीग भी है, इधर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी है, इधर JUIF भी है, जमात इस्लामी भी है, MQM भी है, बहुत सारी सियासी जमातें, लेकिन इमरान स्पेसिफिक उन्होंने अपनी सियासी जमात को रखा। और इमरान स्पेसिफिक सियासी जमात को जब उन्होंने रखा, मुखालफत में जब उसके बयान दिए, तो दूसरी तरफ अगर आप ये नोट करें कि इमरान की पॉपुलैरिटी आज भी सबसे ज़्यादा है। जैसे कि मैं आपको एक खान साहब की ट्वीट जो उन्होंने ईद वाले दिन की, फिर मैं जवाद साहब वाले टॉपिक पे आऊँगा, कि ईद वाले दिन अब इमरान खान को अपने आप पे इतना कॉन्फिडेंस है, या अपने आप पे इतना उस बंदे को जिसे कह सकते हैं ट्रस्ट है, तो वो ट्वीट कर रहे हैं कि कौम जो है वो हकीकी आज़ादी की तहरीक के लिए तैयार रहे। उन्होंने मौलाना रूम को भी कोट किया कि जो लोग चूंटी की तरह वो रींगते चलोगे, या शाहीन की तरह जो हवाओं में उड़ोगे, आज़ादी की ज़िंदगी जियोगे, या सारी उम्र इसी तरह गुलामी की ज़िंदगी जियोगे। ये खान की ट्वीट है। आप उनके इस फलसफे से एग्री भी कर सकते हैं, डिसएग्री भी कर सकते हैं। अच्छा, इस ट्वीट में खान का कॉन्फिडेंस लेवल ये है, खान ने इस ट्वीट के लिए, आप ये नोट करें, ना किसी सेनेटर की मदद मांगी, ना आपने किसी स्पोक्समैन की मदद मांगी, ना पंजाब असम्बली में, ना KP में, ना सिंध असम्बली में, जहाँ जहाँ उसके ऑफिस बीरर्स हैं, उनके स्पोक्स पर्सन हैं, किसी के ज़रिए अवाम को पैगाम नहीं पहुँचाया। वो खुद अवाम से डायरेक्टली बात कर रहा है। ये उसका कॉन्फिडेंस लेवल है। नो डाउट
کہ 10 مئی کے بعد خان کی پوزیشن جو ہے ویسی نہیں رہی، کیونکہ 10 مئی کو پاکستان نے بھارت کے دان کھٹے کر دیے، اس سے اداروں کا ایک مورال بھی بھرا اور ان کی سپورٹ بھی بھری ہے. حتیٰ کہ میں ان لوگوں میں سے آج بھی اپنے پرانے بیانیے پہ قائم ہوں کہ مل کے چلنا پڑے گا اور مل کے ہی بات آگے بڑھے گی. لیکن اس وقت فی الحال دور دور تک نظر نہیں آ رہا کہ ادارے اور خان صاحب کبھی اکٹھے بیٹھیں گے، یا آنے والے مہینوں میں بھی مجھے نہیں نظر آ رہا. کیونکہ آپ یہ نوٹ کر لیں کہ خان صاحب کو عید کی نماز بھی پڑھنے نہیں دی، تو یہاں ہمارے بہت سارے اینکرز یہ بات کرتے ہیں کہ جی خان باہر آ رہا ہے، خان فلاں تاریخ کو باہر آ رہا ہے، پنڈی میں ٹانگیں کام گئی، فلاں جو ہے وہ ڈر گیا، اس نے کہا جی خان کے ساتھ ڈائیلاگ کرو. ایسا کچھ نہیں ہے. خان اپنی جگہ کھڑا ہے، ادارے اپنی جگہ کھڑے ہیں، اور دونوں کا ایک اپنا سٹانس ہے. میرا نہیں خیال کہ کوئی کسی سے اس وقت وہ ڈائیلاگ کے موڈ میں ہے. یہ میں آپ کو کلیئر بتا رہا ہوں. بہت سے دوست میری اس بات سے ایگری نہیں کرتے، کیونکہ وہ سننا چاہتے ہیں کہ میں کہوں نہیں بس آج آ گیا ڈیالہ جیل میں فلاں ہو جائے گا، علی مین گنڈا پور لشکر لے کے جا رہے ہیں. میرے پاس ایسا جھوٹ بولنے کا نا میرا ضمیر مجھے ملامت کرے گا. اچھا، اب خان کا یہ لیول ہے کہ قوم کو آزادی کی تحریک کے لیے تیار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، خان کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے ان کے چاہنے والے کہتے ہیں کہ کروڑوں لوگ بےتاب ہیں. جواد احمد کا کیا یہ لیول تھا؟ کہ جواد احمد تو ایسے ہی ہے نا کہ جیسے آپ نے ایک 6-7 سال کے بچے کو سومو پہلوان کے آگے کشتی کے لیے کھڑا کر دیا ہو. تو جواد احمد اگر میچور پولیٹکس کرتے، یہ میری رائے ہے، اگر وہ تنقید برائے تنقید کی بجائے مثبت تنقید کی طرف جاتے، جہاں نون لیگ کی غلطی ہیں، جہاں پی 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 کی غلطی ہیں، جہاں پی ٹی آئی کی غلطی ہے، وہ اس طرح کی سیاست کرتے، تو آج جواد احمد اس طرح وہ انڈر اٹیک نہ ہوتے، ان کو دھوبی نہ کہا جا رہا ہوتا. یہ بڑی بے عزتی ہے کہ ایک ایکٹریس اٹھ کے آپ کو دھوبی کہہ رہی ہے، ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کو، ایک ایسے شخص کو جس نے 2000 کی اور 90 کی دہائی میں، یقین کریں 2010 تک تو جواد احمد کے گانے ایز اے برانڈ لوگ سنا کرتے تھے. لیکن ان کا سیاست میں آنا، اوپر سے عمران خان کی مخالفت میں آنا، عمران اسپیسیفک سیاست کرنا یا عمران سینٹرک سیاست کرنا، میرا خیال ہے جواد احمد کے لیے عوامی طور پر مقبولیت کا باعث نہیں بنا. یہ میری رائے ہے. آپ اس سے ایگری بھی کر سکتے ہیں، آپ ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں. اور میں آج آپ کو بار بار ایک بات بتا رہا ہوں، آج پھر بتا رہا ہوں، اس وقت عمران کو اپنی نہ کے پی گورنمنٹ کی ضرورت ہے، نہ پی ٹی آئی کی ضرورت ہے، کسی کی ضرورت ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اکیلا کچھ بھی کر سکتا ہوں. ایسا ہے یا نہیں ہے، یہ عوام بہتر جانتی ہے. عمران اس وقت ایک شخص کے طور پہ کھڑا ہے، اور وہ اپنے اندر ایک نظریہ بھی لیے بیٹھا ہے، اپنے اندر ایک دنیا لیے بیٹھا ہے، اپنے اندر ایک ادارہ لیے بیٹھا ہے، اپنے اندر ایک قوم لیے، یعنی وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ اس وقت میں جو کچھ کر رہا ہوں، میں جنہوں کہنا میں کلہ ہی کافی ہوں، وہ اس پوزیشن میں مجھے لگتا ہے پہنچ گئے ہیں. اور دوسری طرف اداروں نے بھی اپنا اس وقت جو مورال ہے بہت اوپر کیا ہے، اور ادارے اس وقت کافی زیادہ ایکٹیو بھی ہیں. تو اب بات یہ ہے کہ میری تو دعا ہے کہ کوئی گرینڈ ڈائیلاگ کی طرف جایا جائے، ورنہ اسی طرح ہی معاملہ چلتے رہیں گے، اور جو دیگر پی ٹی آئی مخالف یا عمران مخالف سیاسی قوتیں ہیں وہ سسٹم میں انجوائے کرتی رہیں گی. یہ میری رائے ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.